शाहिद ये कहिएगा इस वक्त पेशावर में मौसम कैसा है? जी, मौसम मजमूई तौर पे तो मतला साफ है, लेकिन कुछ जगहों पे हमें बादल भी दिखाई दे रहे हैं। अलबत्ता मजमूई तौर पे मतला साफ है और ये इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है महकमे मौसमियात की तरफ से कि अगर चांद निकलेगा तो वो यकीनन दिखाई देगा, लेकिन अगर पेशावर में ना भी दिखाई दे तो जो दीगर मुल्क के इलाके हैं वहाँ पे वो ज़रूर इम्कान ये है कि दिखाई देगा, क्योंकि उसकी पैदाइश कल हो चुकी है। इसलिए ये इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है कि आज चांद नजर आएगा और कल गालिब इम्कान ये है कि शायद कल पहला रोजा हो। जी ठीक है शाहिद हमीद, इस सिलसिले में ये बताएगा कि मुख्तलिफ साइंटिफिक पहलुओं का भी जायजा लिया जाता है। स्पार्को भी वहाँ पर इजलास में मौजूद है, महकमा मौसमियात का नुमाइंदा भी शरीक है इजलास में। तो किन किन बातों के ऊपर गौर किया जाएगा चांद देखने के लिए? जी देखिए, जिस तरह के मैंने पहले भी बताया और आप भी बता रहे हैं कि स्पार्को और महकमे मौसमियात के नुमाइंदे यहाँ पे मौजूद हैं और वो टेक्निकल तौर पे इसके तमाम तर जो पहलू हैं उसका जायज़ा ले रहे हैं। ये उन्होंने बताया कि चांद की पैदाइश कल दोपहर 2 बजे की हो चुकी है, 28 घंटे के लगभग उसकी उम्र है। तो इस एतबार से इम्कान ये है कि चांद दिखाई देगा और वो उसी बुनियाद पर कह रहे हैं कि चांद नज़र आने का इम्कान है, लेकिन बाहर कैफ हतमी तौर पर ऐलान तभी हो पाएगा कि जब जोनल कमेटियों की जानिब से या मरकजी रूतलाल कमेटी की अपनी जानिब से वो चांद दिखाई दे और उसकी बुनियाद पे वो ऐलान करें। जी शाहिद हमीद, कहिएगा इस हवाले से क्या बताया जा रहा है, कितने मिनट तक जो चांद है वो उफक पर रहेगा, उसको देखा जा सकता है, और क्या बताया जा रहा है कि ये जो इजलास है वो कब तक जारी रहेगा, बाकायदा तौर पर इसका ऐलान कब तक किया जा सकता है? जी, चूँकि आज 29 शाबान है और 29 का चांद जो है अमूमन ज़्यादा देर उफ़क़ पे मौजूद नहीं रहता, लेकिन उसकी चूँकि पैदाइश को 28 घंटे हो चुके, इसलिए ये बताया जा रहा है महकमे मौसमियात की तरफ से कि चांद कुछ देर उफ़क़ पे मौजूद रहेगा और इम्कान ये है कि दिखाई दे। जहाँ तक मरकज़ी रूतलाल कमेटी या जोनल कमेटियों के इजलास का ताल्लुक है, तो ये इजलास मरकज़ी रूतलाल कमेटी और जोनल कमेटियों के इजलास उस वक्त तक जारी रहेंगे जब तक हतमी तौर पर इन्हें चांद नज़र आने या ना आने के हवाले से मौसूल हो जाए और उसकी बुनियाद पर वो एक हतमी राय कायम कर लें कि कल रोज़ा होगा या नहीं होगा, और मरकज़ी रूतलाल कमेटी इसका ऐलान करेगी। अगर तो उन्हें शातें मौसूल हो गई जल्द तो शायद इसका ऐलान भी जल्द हो जाए, लेकिन अगर शातें मौसूल होने में ताख़ीर हुई तो ये इजलास रात गए तक भी जारी रह सकता है, क्योंकि मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद ने हमें बताया है कि इजलास में हतमी राय तभी कायम की जाएगी और हतमी ऐलान तभी किया जाएगा जब तमाम जोनल कमेटियों की जानिब से उन्हें हतमी तौर पे राय मौसूल हो जाएगी। जी अच्छा शाहिद, ये भी कहिएगा माहिरीन फल्कियात इस बारे में क्या कहते हैं, चांद की उम्र के हवाले से गुरूब आफ्ताब के वक्त क्या होगी? जी, वो कह रहे हैं कि तकरीबन इसकी उम्र जो है वो 28 घंटे के लगभग है, 28 या 28.5 घंटे के लगभग इसकी उम्र होगी, क्योंकि कल 2 बजे इसकी पैदाइश हो चुकी है चांद की। तो उस एतबार से वो कह रहे हैं कि चांद के दिखाई देने का इम्कान मौजूद है, लेकिन चूँकि ये 29 का चांद है, आज 29 शबान है, तो 29 का चांद ज़्यादा देर तक उफ़क़ पे मौजूद नहीं रहता और वो बारीक भी होता है। तो इस एतबार से वो कह रहे हैं कि थोड़ी देर तक उसे मौजूद रहना चाहिए और उस दौरान अगर वो नज़र आ गया और शातें इस हवाले से शरई तौर पे मौसूल हो गई, वो मुस्तनद हुई, तो फिर उनकी बुनियाद पे ये ऐलान कर दिया जाएगा कि कल पहला रोज़ा है। जी मोहम्मद शुएब कोयटा से हमारे साथ हैं, उनसे भी बात कर लेते हैं। जी मोहम्मद शुएब, बताइएगा कि वहाँ पर चांद नज़र आने की क्या इतलात हैं? जी बिल्कुल, मुल्क भर की तरह कोयटा में भी रमज़ान मुबारक का जो चांद देखने के लिए जोनल रूतलाल कमेटी का इजलास जो है डिप्टी कमिश्नर ऑफिस में जारी है। यहाँ महकमा मौसमियात और जो जोनल कमेटी के अरकान है वो इस वक्त इजलास में शरीक है और कभी इम्कान है कि क्योंकि कोयटा में बादल भी है तो जो सूबे के दीगर इलाके हैं जोनल कमेटी के जो जिम्मेदारान है वहाँ से भी राब्ते में है। तो अब तक जो है ये कहा जा रहा है कि जो 70% वो जो है यहाँ पर बादलों की वजह से चांद नजर आने का इम्कान नहीं, ताहम जो 30% है वो बलूचिस्तान की जो इस वक्त इजलास जारी है और मौलाना अब्दुल खबीर इस वक्त बात कर रहे हैं। हमारे लिए खैर और बरकत का सबब बना है। मैं तमाम आलियान पाकिस्तान से ये अपील करता हूँ
کہ وہ چاند کو دیکھنے کا اہتمام فرمائیں اور جو بھی شہادتیں ہوں وہ اپنی زونل کمیٹی کو یا ہماری مرکزی کمیٹی کو پہنچائیں تاکہ ہم جلد سے جلد جو ہے وہ رمضان المبارک کی رویت کا اعلان جو ہے وہ کر سکیں. باقی میں یہ بھی بتا دینا چاہتا ہوں کہ کوئی بھی ایسی خبر یا ایسی بات پر کوئی بھی ایسی چیز نہ کیجیے کہ جیسے پہلے ہم نے کچھ سالوں میں دیکھا کہ پہلے مختلف جو ہمارے چینلز یا دوسرے اعلان سے پہلے اعلان کر دیتے ہیں. انشاءاللہ جو بھی بات ہوگی وہ مرکزی رویت ہلال کمیٹی پاکستان کی طرف سے آئے گی, اس کا انتظار کیجئے اور انشاءاللہ العزیز اللہ تبارک و تعالی نے چاہا تو پاکستان اور ملک بھر میں اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ آج ہم ایک منائیں گے پشاور میں مرکزی رویت ہلال کمیٹی کا اجلاس جاری ہے اور مولانا عبدالخبیر آزاد میڈیا سے بات کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ جیسے ہی چاند کی شہادتیں موصول ہوں گی تو بتا دیا جائے گا اور انہوں نے کہا کہ کسی بھی افواہ پر یقین نہ کریں. آپ کو بتاتے چلیں کہ پاکستان میں کل پہلا روزہ ہوگا یا نہیں, اس حوالے سے اجلاس جاری ہے پشاور میں اور اس کے ساتھ ساتھ دیگر صوبوں میں بھی زونل جو کمیٹیوں کے اجلاس ہیں وہ بھی جاری ہیں. اب یہ دیکھنا ہے کہ کتنی شہادتیں آج موصول ہوتی ہیں اور اس حوالے سے مولانا عبدالخبیر کی جانب سے بھی میڈیا سے بات کی گئی ہے اور انہوں نے کہا کہ جیسے ہی شہادتیں موصول ہوں گی تو آگاہ کر دیا جائے گا. مرکزی رویت ہلال کمیٹی کا اجلاس اس وقت جاری ہے. پاکستان میں کل روزہ ہوگا یا نہیں, مولانا عبدالخبیر کی زیر صدارت مرکزی رویت ہلال کمیٹی کا اجلاس پشاور میں جاری ہے. زونل کمیٹیوں کی اگر ہم بات کریں تو دیگر شہروں میں بھی اس حوالے سے اجلاس جاری ہے. اب یہ دیکھنا ہے کہ کل پاکستان میں روزہ ہوتا ہے یا نہیں اور شہادتیں صحیح ہیں. جس طرح سے مولانا عبدالخبیر کی جانب سے میڈیا سے بات بھی کی گئی ہے اور انہوں نے کہا کہ کسی بھی افواہ پر یقین نہ کرے, ہم خود چاند کی شہادتیں موصول ہوتے ہی آگاہ کر دیں گے. مولانا عبدالخبیر کی زیر صدارت مرکزی رویت ہلال کمیٹی کا اجلاس پشاور میں جاری ہے, جبکہ دیگر شہروں کی اگر ہم بات کریں تو زونل کمیٹیوں کے اجلاس دیگر شہروں میں جاری ہیں اور اس حوالے سے شہادتیں موصول کی جا رہی ہیں. آج چاند نظر آنے کا قوی امکان ہے, محکمہ موسمیات کی جانب سے یہ بتایا گیا ہے. پاکستان میں کل روزہ ہوگا یا نہیں, اس حوالے سے مرکزی رویت ہلال کمیٹی کا اجلاس جاری ہے پشاور میں, جہاں پر مولانا عبدالخبیر کی زیر صدارت مرکزی رویت ہلال کمیٹی جو ہے وہ بیٹھی ہوئی ہے اور چاند کی شہادتوں کو اکٹھا کیا جا رہا ہے. زونل کمیٹیوں کے دیگر شہروں کی اگر ہم بات کریں تو اجلاس جاری ہیں. مرکزی رویت ہلال کمیٹی کا پشاور میں اجلاس جاری ہے اور اس حوالے سے چاند نظر آنے کی شہادتیں جو ہیں وہ موصول کی جائیں گی. اور لاہور کی اگر ہم بات کریں تو چاند نظر آنے کا وقت 7:34 تک ہوگا, جبکہ دیگر شہروں میں بھی جو یہ اجلاس ہیں وہ جاری ہیں اور محکمہ موسمیات کا یہ بتانا ہے کہ آج قوی امکان ہے کہ چاند نظر آ جائے گا. اور اس حوالے سے جو مرکزی رویت ہلال کمیٹی کا اجلاس ہے وہ پشاور میں شروع ہو چکا ہے اور چاند کو دیکھا جا رہا ہے. اب سے کچھ دیر پہلے مولانا عبدالخبیر کی جانب سے میڈیا سے بات کی جا رہی تھی اور ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ جیسے ہی شہادتیں موصول ہوں گی تو آگاہ کر دیا جائے گا. جبکہ لاہور کی اگر ہم بات کریں تو مطلع صاف ہونے کی صورت میں چاند کو انسانی آنکھ سے بھی دیکھا جا سکے گا. آپ کو بتاتے چلیں کہ پاکستان میں کل پہلا روزہ ہوگا یا نہیں, اس حوالے سے مرکزی رویت ہلال کمیٹی کا اجلاس شروع ہے اور چاند دیکھنے کی کوششیں کی جائیں گی. شاہد حمید ہمارے ساتھ ہیں. شاہد, کہیے گا اب تک کوئی شہادت موصول ہوئی کیا؟ جی, اب تک تو کوئی شہادت موصول نہیں ہوئی ہے. ابھی کچھ دیر پہلے مولانا عبدالخبیر آزاد جو بات چیت کر رہے تھے میڈیا کے ساتھ, اس میں انہوں نے یہی کہا کہ زونل کمیٹیاں یا جو دیگر ذرائع ہیں ان کے حوالے سے کوئی کسی قسم کا اعلان نہ کیا جائے.